Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is me, Aiza Umar. I hope you all are well, inshallah. Surah Al-Baqarah, ayat number 37. फ़तलक़्क़ा आदम मिन रब्बिही कलिमातिन फ़ताब अलैहि। फिर आदम अलैहिस्सलाम ने अपने रब से कुछ कलिमात को सीखा और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से उन कलिमात के ज़रिए से तौबा की, तो अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल की। अल्लाह ताला उन पे मेहरबान हुआ। फ़ताब अलैहि, बस अल्लाह ताला उन पे मेहरबान हुआ। अब देखिए, यहाँ से हमारे सामने आता है इंसानी रवैया। आदम अलैहिस्सलाम से जब गलती हो गई तो उन्होंने अल्लाह ताला से माफ़ी मांग ली, लेकिन शैतान ने सजदा करने से इनकार किया। उसने अल्लाह ताला की नाफरमानी की और नाफरमानी करने के बाद अकड़ गया। उसने माफ़ी नहीं मांगी, बल्कि कहने लगा कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करके गलती की है। यानी अगर अल्लाह ताला आदम अलैहिस्सलाम को पैदा ना करते तो मुझसे गलती ना होती। उसने अपनी गलती का सारा ब्लेम किस पे डाला? अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे। हालांकि अल्लाह जिसको चाहे पैदा करे, वो बेनियाज है, वो जैसे चाहे जो चाहे कर सकता है। उसकी ज़ात पे, उसके कामों पे कोई भी सवाल नहीं खड़ा कर सकता। आदम अलैहिस्सलाम ने तो ये नहीं कहा कि मुझसे ये गुनाह शैतान ने करवाया। उन्होंने अपनी गलती पर नादिम हुए, शर्मिंदा हुए। उसका इल्ज़ाम इब्लीस पे नहीं लगाया। चाहते तो लगा सकते थे ना, क्योंकि सारा का सारा किया धरा तो शैतान का ही था बिला शुबा। उसने उनको बहकाया था, फिसलाया था। लेकिन उन्होंने क्या कहा कि अल्लाह ताला मेरे से गलती हुई है, मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ, मैं रुजू करता हूँ। लेकिन शैतान ने क्या कहा कि मेरी गलती इस वजह से हुई है क्योंकि अल्लाह ताला ने आदम को पैदा किया। तो यहाँ से एक इंसानी रवैया नज़र आता है और दूसरा शैतानी। आज भी इंसानों में बहुत सारे शैतान मौजूद हैं जो कि ख़ुद गलतियाँ करते हैं, लेकिन उसका इल्ज़ाम किस पे डालते हैं? दूसरों पे, और अपना बोझ हल्का करना चाहते हैं। लेकिन हकीकत में किसी भी इंसान ने ना तो उनसे हाथ पकड़ के कोई चीज़ करवाई होती है और ना ही शैतान वसवसे से ज़्यादा कुछ कर सकता है। इंसान की अपनी मर्ज़ी होती है कि वो दूसरों को मना कर सकता है कि मैंने ये काम नहीं करना। इसी तरह शैतान की तरफ से आने वाले वसवसे को भी वो इनकार कर सकता है। अल्लाह ताला ने ये सलाहियत इंसान में रखी है। आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कौन से कलिमात सीखे थे? सूरत अल-अराफ आयत नंबर 23 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कहते हैं? क़ाला रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। ये कलिमात जो हैं आदम अलैहिस्सलाम के ऊपर अल्लाह ताला की तरफ से इल्हाम हुए थे, यानी उनके दिल में उतारे गए थे कि आप इनके ज़रिए से माफ़ी मांगे। तो फिर आदम अलैहिस्सलाम ने माफ़ी मांगी थी और इसका तर्जुमा क्या है कि ए हमारे रब, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया है। अगर आपने हमें माफ़ ना किया, हम पे रहम ना किया, तो हम ज़रूर नुकसान उठाने वालों में से होंगे, खसारा पाने वालों में से होंगे। गुनाह हो गया, गलती हो गई। जब उनको इस चीज़ का एहसास हुआ तो वो फ़ौरन से अल्लाह ताला की तरफ पलटे और शर्मिंदा हुए और फिर अपने गुनाह का इतराफ़ करने के बाद अल्लाह ताला से बख्शिश का सवाल किया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने भी उनको मुआफ़ कर दिया। अच्छा, हमारे माशरे में एक और चीज़ है, आदम अलैहिस्सलाम की तौबा के बारे में कुछ गलत अकायद पाए जाते हैं। जैसा कि एक रवायत जो कि मन घड़त है, पता नहीं किसने बनाई, जो कि सही हदीस भी नहीं है। तो उसमें आता है कि आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्श पर लिखे हुए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के ज़रिए से दुआ मांगी। यानी आदम अलैहिस्सलाम ने अर्श पे ये लिखा हुआ देखा था और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के ज़रिए से उनके वसीले से दुआ मांगी, तो अल्लाह ताला ने उनकी तौबा को कबूल किया, यानी उनकी दुआ को कबूल किया। हालांकि ये चीज़ कुरान हकीम के भी ख़िलाफ़ है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के भी ख़िलाफ़ है, क्योंकि आपको कोई एक ऐसा वाक़या नहीं मिलेगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को ये सिखाया हो कि मेरे नाम के वसीले से दुआ मांगो। नहीं सिखाया। और कुरान में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या कहा है कि मेरे अच्छे अच्छे नाम हैं, यानी अस्माउल हुस्ना, उनके ज़रिए से, उनके वसीले से दुआ मांगो। अल्लाह ताला से दुआ मांगने का यही तरीका है कि अल्लाह के नाम के वसीले से दुआ मांगी जाए या फिर अल्लाह ताला की सिफ़ात के वसीले के ज़रिए से दुआ मांगी जाए। किसी भी इंसान का नाम लेके उसके वसीले से दुआ मांगना शरीयत के भी ख़िलाफ़ है और कुरान की तालीमात के भी ख़िलाफ़ है।
فتح علیہ، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے بخشش مانگنے کی وجہ سے ان پہ مہربان ہوا. انہ هو التواب الرحیم، اور بے شک وہ توبہ قبول کرنے والا، رحم کرنے والا ہے. آدم علیہ السلام سے دیکھا جائے تو بہت بڑا گناہ ہوا تھا، بہت بڑی غلطی ہوئی تھی. ٹھیک ہے، ہم انسان ہیں، ہم بہت سارے گناہ کرتے ہیں اور اس کے بعد یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف نہیں کریں گے. آپ سوچئے آدم علیہ السلام نے جو غلطی کی وہ اس کی وجہ سے جنت سے اللہ تعالیٰ نے ان کو نکال دیا. ایسا ہی ہے نا؟ اگر وہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرتے رہتے تو ہو سکتا ہے کہ کچھ دیر مزید وہاں رہتے، لیکن ہم نہیں جانتے اس سب کے بارے میں. ہمارے سامنے جو چیز آتی ہے وہ یہی ہے کہ آدم علیہ السلام سے غلطی ہوئی، اور یہ غلطی بہت بڑی تھی کہ ان کے لباس جنت کے اتار دیے گئے، ان کو جنت سے نکال دیا گیا. اماں حوا کو زمین کی ایک سائیڈ پہ اور آدم علیہ السلام کو زمین کی دوسری سائیڈ پہ اکیلے اکیلے تنہا کر دیا گیا، اور یہ دونوں تقریباً 40 سال کے بعد ایک دوسرے سے ملے تھے. یعنی غلطی تو انہوں نے کی تھی، اور غلطی کی نوعیت بھی کیا ہے کہ وہ شیطان کے بہکاوے میں آئے تھے. انسان ہیں ہم بھی شیطان کے بہکاوے میں بعض اوقات آ جاتے ہیں، لیکن مایوس ہو جاتے ہیں. آپ دیکھیں آدم اور حوا دونوں مایوس نہیں ہوئے، بلکہ انہوں نے فوراً سے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیا، اللہ تعالیٰ سے توبہ کی. کیا ہم انسان بھی غلطیاں کرنے کے بعد اسی طرح سے فوراً توبہ کرتے ہیں، یا پھر مایوس ہو جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف نہیں کریں گے؟ جب بھی کوئی انسان اللہ تعالیٰ کی طرف شرمسار ہو کے لوٹتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کو ڈھانپ لیتی ہے. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے ساتھ اس کے طرف متوجہ ہوتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا غصہ اس کی رحمت سے زیادہ نہیں ہے. اس کی رحمت نے اس کے غصے کو ڈھانپا ہوا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ توبہ کی 3 شرائط ہیں جو کہ احسن التفاسیر میں بھی آتی ہیں، کہ جب بھی انسان غلطی کرتا ہے سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ اس کو توبہ کرنے کی توفیق دیتے ہیں. لیکن توفیق تب ہی ملتی ہے جب انسان کو احساس ہو کہ میں نے گناہ کر لیا ہے اور اس کو شرمندگی بھی ہو، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو توبہ کرنے کی توفیق دیتے ہیں. اور اس کے بعد جب یہ 3 شرائط پوری ہو جاتی ہیں تو انسان کو سمجھ لینا چاہیے کہ اس کی توبہ قبول ہو چکی ہے. پہلی یہ کہ جب گناہ ہو گیا تو سچے دل سے شرمندہ ہونا ہے، نادم ہونا ہے اپنے کیے پر، اور اس کے بعد توبہ کے وقت دل میں یہ بات خوب ٹھان لینی ہے کہ میں نے آئندہ یہ گناہ نہیں کرنا. یعنی توبہ کے ساتھ ہی آپ نے اپنے دل میں یہ بات پختہ کرنی ہے کہ میں نے اب یہ گناہ دوبارہ سے نہیں کرنا، چاہے کچھ بھی ہو جائے آئندہ نہیں ہوگا. اور تیسری کہ توبہ کے وقت اس گناہ کے بارے میں دل میں بہت زیادہ نفرت کا پیدا ہو جانا. کون سی 3 چیزیں ہیں؟ سب سے پہلے گناہ پہ شرمندہ ہونا، پھر یہ ٹھان لینا کہ میں نے دوبارہ یہ گناہ نہیں کرنا، اور تیسری چیز اس گناہ کے بارے میں دل میں نفرت پیدا ہو جانا. دیکھیے اللہ تعالیٰ التواب ہے، یعنی وہ بندے کی تمام خطاؤں کو معاف کر سکتا ہے. اگر انسان کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہو جائے نا، تو پھر بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو معاف کرنے پہ قادر ہے. بس شرط یہ ہے کہ یہ 3 چیزیں پوری ہونی چاہیے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ رحیم ہے. رحیم کس کو کہتے ہیں؟ مسلسل رحمت کرنے والے کو، جس کی رحمت کبھی ختم نہیں ہو سکتی. تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پہ مسلسل رحم کیے ہوئے ہے، رحمت کیے ہوئے ہے. انسان مسلسل غلطیاں کرتا ہے، اللہ تعالیٰ مسلسل اسے معاف کرتا رہتا ہے. سب سے بڑی رحمت تو اس کی یہی ہے کہ انسان گناہ کرتا ہے، غلطیاں کرتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو توبہ کرنے کی توفیق دیتا ہے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو توبہ کی توفیق ہی نہیں ملتی اور اسی حالت میں وہ مر جاتے ہیں. لیکن اگر آپ کے پاس زندگی ہے تو آپ کے پاس لمحات ہیں توبہ کے. آپ آج توبہ کر لیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو ابھی معاف کر دیں گے. آدم علیہ السلام کے اس واقعے سے ہمیں اور کیا چیزیں پتہ چلتی ہیں؟ ہمیں بہت سارے سبق ملتے ہیں اس سے، کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو پھل کھانے سے منع کیا ہے، دوسرے لفظوں میں آپ سمجھ لیں جو کام اللہ تعالیٰ نے کرنے سے روکا ہے، انسان مسلسل وہ کام کرتے ہیں، وہ پھل کھاتے ہیں، لیکن کوئی آدم کی طرح توبہ کر لیتا ہے اور کوئی ابلیس کی طرح اکڑ جاتا ہے. فیصلہ ہمارا ہے کہ ہم نے ان دونوں میں سے کون سا رویہ اپنانا ہے. جزاکم اللہ خیرا.